बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आईसीटी की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। दोस्तों, आज की वीडियो का मौजू है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ एंड फ्यूचर ट्रेंड्स। आज हम देखेंगे कि कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं वो तेज़ी से सामने आ रही हैं और फ्यूचर में उनके क्या ट्रेंड्स होंगे और क्या उसकी प्रेडिक्शन होगी, ये इसके ऊपर हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम अपने वीडियो का आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि हमारा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हो जाएगा। जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। अब बगैर ताख़ीर के चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो का मौजू है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ एंड फ्यूचर ट्रेंड्स। अब हम देखेंगे कि आईसीटी के अंदर कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो तेज़ी से सामने आ रही हैं। आईसीटी हैज़ एडवांस्ड रैपिडली विद टेक्नोलॉजीज़ लाइक एआई, आईओटी एंड ब्लॉकचेन। यानी आईसीटी जो है वो तेज़ी से तरक्की कर रहा है और उसकी जो टेक्नोलॉजीज़ है यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंटरनेट ऑफ थिंग्स और ब्लॉकचेन, ये बहुत तेज़ी से तीनों सामने आ रही हैं। दीज टूल्स मेक सिस्टम स्मार्टर। इन टूल्स ने आपके जो निज़ाम है उसको स्मार्टर बना दिया है, कनेक्टेड एंड सिक्योर, और वो एक दूसरे से कनेक्ट भी हैं और महफूज भी हैं। दे आर यूज इन मैनी फील्ड्स इंक्लूडिंग, ये बहुत सारे फील्ड्स में काम हो रहा है, यानी बैंकिंग, हेल्थ केयर और स्मार्ट सिस्टम्स में ये काम हो रहा है और पाकिस्तान में भी हो रहा है। अंडरस्टैंडिंग देम इज़ इम्पॉर्टेंट ड्यू टू देयर ग्रोइंग इम्पैक्ट एंड रिलेटेड चैलेंजेस। तो इनको समझना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत तेज़ी से सामने आ रहे हैं और बहुत सारे चैलेंजेस भी सामने आ रहे हैं, जिसकी वजह से इनको अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। अब इन तीनों चीज़ों को बारी बारी हम अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, और इसका पहले भी आप तकरीबन हर बच्चे को पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है और इसका इस्तेमाल क्या है। अब ज़िंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं है जहां पर एआई इस्तेमाल नहीं हो रहा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनूई ज़हानत। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज़ द एबिलिटी ऑफ मशीन्स टू थिंक, लर्न एंड मेक डिसीजन बाई एनालाइजिंग डाटा। यानी ये डाटे को जो आप फराहम करेंगे उसको एनालाइज करेंगे, चीज़ों को सोचेंगे और लर्न करके उसके आपके लिए डिसीजन बहुत तेज़ी से दे सकते हैं। ये इनकी एबिलिटी है। और कहाँ इस्तेमाल होता है इसको देखते हैं। कस्टमर सर्विसेज में इस्तेमाल होता है। बहुत सारे कस्टमर सर्विसेज के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो एआई का इस्तेमाल कर रहे हैं। हेल्थ केयर में इस्तेमाल हो रहा है, मरीज़ों को चेक करने के लिए, उनकी रिपोर्ट्स को एनालाइज करने के लिए, उनका हिस्ट्री ट्रैक करने के लिए ये इस्तेमाल हो रहा है। और एजुकेशन में तो ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। आप किसी भी हवाले से इससे पूछ सकते हैं, कोडिंग करवा सकते हैं, फिज़िक्स केमिस्ट्री के इक्वेशंस सॉल्व करवा सकते हैं या किसी भी मौजू पर पूछ सकते हैं। इसी तरह बिज़नेस एनालिटिक्स भी इसका ये काम है। ये आपके बिज़नेस को देखकर मुख्तलिफ़ किस्म के एनालिसिस करता है और आपको फ्यूचर डिसीजन मेकिंग के लिए हेल्प करता है। लॉ और लीगल प्रैक्टिस में भी इसका बहुत अहम रोल है। आपको मुख्तलिफ़ किस्म के केस लॉज जो हैं वो ढूंढ के दे सकता है, साइटेशंस ढूंढ के दे सकता है और बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स। ये क्या होता है? आजकल जितनी भी आपकी होम अप्लाइंसेस हैं, दीगर चीज़ें हैं, वो स्मार्ट होती जा रही हैं। आपकी जो किचन अप्लाइंसेस हैं जैसे फ्रिज हो गया, ओवन हो गया, उसमें वाईफाई होता है और आप एक एप्लीकेशन के ज़रिए उनको ऑपरेट कर सकते हैं। आपका जो एसी है वो वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है, आप उसको कहीं से भी चला सकते हैं, बंद कर सकते हैं या उसका टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरह के स्मार्ट चीज़ें जो हैं ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स कहलाता है। आप कार में भी ये आना शुरू हो गया है, बेशुमार चीज़ों में आना शुरू हो गया है। द इंटरनेट ऑफ थिंग्स रेफर्स टू द कनेक्शन ऑफ फिज़िकल ऑब्जेक्ट्स। यानी ये इस चीज़ को ज़ाहिर करता है कि अब आपका जो कनेक्शन है इंटरनेट का वो फिज़िकल ऑब्जेक्ट्स के साथ भी हो गया है, सच एज कार्स, यानी कार्स के साथ, मशीन्स, हाउस होल्ड अप्लाइंसेज एंड इवन क्लोथिंग। बहुत सारी चीज़ों के साथ इसका कनेक्शन बन चुका है टू द इंटरनेट सो दे कैन सेंड एंड रिसीव डाटा। अब ये चीज़ें आपको डाटा रिसीव भी करवा सकती हैं और वहाँ पर आप सेंड भी कर सकते हैं। अब इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं? स्मार्ट होम्स आने शुरू हो गए हैं। घरों के अंदर जितनी भी आपकी अप्लाइंसेज हैं, जैसे मैंने पहले बताया है, ओवन हो सकता है, वॉशिंग मशीन हो सकती है, एसी हो सकता है, पंखा हो सकता है, उसको आप इंटरनेट से कंट्रोल कर सकते हैं। इसी तरह स्मार्ट सिटीज़ हैं। बहुत सारे सिटीज़ में ये चीज़ें कैमरे लगे हुए हैं और इनकी मदद से आप
جرائم پہ کنٹرول کر سکتے ہیں، شہر کو سیکیور کر سکتے ہیں، ٹریفک کے نظام کو بہتر کر سکتے ہیں اور بہت ساری چیزوں کو مانیٹر کر سکتے ہیں۔ ہیلتھ کیئر میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا بلکہ اسمارٹ واچز آ گئی ہیں جو آپ کی آکسیجن لیول چیک کر سکتی ہیں، آپ کا اسی طرح ہارٹ بیٹ کو چیک کر سکتی ہیں اور بہت ساری چیزوں کو آپ کو انالیسس کر کے دیتی ہیں کہ آپ کتنے پیدل چلے ہیں، کتنی آپ نے ایکسرسائز کی ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو ہیلتھ کیئر میں بھی اس کا بہت استعمال ہے۔ ایگریکلچر میں بھی استعمال ہو چکا ہے۔ آپ کسی سوائل کا یعنی زمین کا موئسچر ٹیسٹ کر سکتے ہیں، واٹر لیول ٹیسٹ کر سکتے ہیں، اسی طرح ویدر کنڈیشنز کا پیٹرن معلوم کر سکتے ہیں اور بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ ٹرانسپورٹ اور لاجسٹکس، ٹرانسپورٹ کو ٹریک کر سکتے ہیں، گاڑیوں کو ٹریک کر سکتے ہیں اور ٹرانسپورٹیشن کا نظام جو ہے وہ بہتر ہو سکتا ہے، ڈیلیوری سسٹم بہتر ہو سکتا ہے اور چیزوں کو آپ بہتر طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ نمبر 3 پر ہم جب بات کریں گے وہ آتا ہے بلاک چین۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور یہ بار بار آپ چیزیں ان فیوچر سنیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں یہ بلاک چین ہے کیا۔ بلاک چین از اے ڈی سینٹرلائزڈ ٹیمپر پروف ڈیجیٹل ریکارڈز۔ یہ ایسے ڈیجیٹل ریکارڈز ہیں جو ٹیمپر پروف ہیں، یعنی ان میں ہیرا پھیری کرنا، فراڈ کرنا، ہیکنگ کرنا بہت ہی ناممکن ہے اور ریئر ہے، نہیں ہو سکتی۔ ٹرانزیکشنز اکراس ملٹیپل کمپیوٹرز، اور یہ ایسی ٹرانزیکشنز ہیں جو صرف ایک کمپیوٹر پہ نہیں ہوتی بلکہ ایک ساتھ بہت سارے کمپیوٹرز پہ ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو کس کس کو ہیک کیا جا سکتا ہے، لہٰذا یہ بلاک چین ٹیکنالوجی ہے بہت تیزی سے آگے آ رہی ہے۔ ان لائک ٹریڈیشنل ڈیٹا بیسز، پہلے جو ڈیٹا بیسز ہوتی تھی جہاں پہ ہم ڈیٹا سٹور کرتے تھے، کنٹرولڈ بائی اے سنگل اتھارٹی، وہ ایک سنگل اتھارٹی اس کو کنٹرول کرتا تھا۔ بلاک چین از ٹرانسپیرنٹ، اور یہ ایک ایسا مربوط نظام ہے جو شفاف ہے، سیکیور ہے اینڈ ریزسٹنس ٹو ہیکنگ، اور ہیکنگ اس میں نہیں ہو سکتی، کوئی ڈیٹا اس میں سے چوری نہیں ہو سکتا۔ اب یہ استعمال کہاں ہو رہا ہے یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اس کی اپلیکیشنز کہاں پہ ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ کرپٹو کرنسی آ گئی، یعنی ڈیجیٹل کرنسی آ گئی ہے۔ بٹ کوائن کا آپ نے نام سنا ہوگا، ایتھیریم کا نام سنا ہوگا، اس کے علاوہ بے شمار ہے۔ آر ڈیجیٹل کرنسیز بیسڈ آن بلاک چین، یہ ڈیجیٹل کرنسیز بلاک چین پر کام کرتی ہیں، اس کی مرہون منت ہیں۔ بینکنگ اینڈ فائنانس میں اس کا کیا استعمال ہے؟ بلاک چین امپرووز ٹرانسپیرنسی ان فائنینشیل سسٹم اینڈ ریڈیوز فراڈ۔ اگر یہ بلاک چین کا استعمال کیا جائے بینکنگ کے نظام میں تو آپ کی جو ٹرانسپیرنسی ہے شفاف نظام ہو جائے گا اور اس میں فراڈ کا جو ممکنہ خطرہ ہے وہ بہت حد تک کم ہو جائے گا۔ سپلائی چین مینجمنٹ میں اس کا بہت استعمال ہوتا ہے۔ کمپنیز ٹریک گڈس فرام پروڈکشن ٹو ڈیلیوری یوزنگ بلاک چین انشیور اتھینٹسٹی۔ تو بہت ساری کمپنیز اس کا استعمال کرتی ہیں کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے وہ بننے سے لے کے ڈیلیور ہونے تک اس کی پوری ٹریکنگ ہوتی ہے تاکہ چیزوں کو اچھے طریقے سے چلایا جا سکے۔ اسی طرح گورننس میں بھی یہ بہت زیادہ کام آ سکتی ہے اور آ بھی رہی ہے کئی ملکوں کے اندر۔ بلاک چین کین بی یوزڈ فار ووٹنگ سسٹم، اس میں سے ووٹنگ سسٹم میں بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ریڈیوس الیکٹرال فراڈ، اور الیکٹورل فراڈ جو ہوتے ہیں جو مینول سسٹم میں ہوتے ہیں اس کو کم کرنے کے لیے۔ لا اینڈ ریکارڈ کیپنگ، لا میں بھی اس کا استعمال ہو سکتا ہے اور ریکارڈ کو رکھنے کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ بلاک چین از یوزڈ فار سیکیور اسٹوریج آف لینڈ ریکارڈز، یہ جو زمینوں اور جائیدادوں کا ریکارڈ ہوتا ہے اس کو سیکیور کرنے کے لیے آپ بلاک چین ٹیکنالوجیز کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کانٹریکٹس کا سٹور کرنے کے لیے اور لیگل ڈاکومنٹس کو محفوظ بنانے کے لیے بلاک چین ٹیکنالوجی کا استعمال لا کی فیلڈ میں ہونا چاہیے اور ہو بھی سکتا ہے۔ لہٰذا آنے والی اس ٹیکنالوجی کے بارے میں آپ کو بہت زیادہ پتہ ہونا چاہیے کیونکہ اس کے بغیر آگے جو ہے چلنا وہ بہت ناممکن ہو سکتا ہے۔ اس لیے ان چیزوں کو آپ نے سمجھنا ہے۔ میں امید کرتا ہوں یہ تینوں چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کیا ہے، اسی طرح انٹرنیٹ آف تھنگس کیا ہے اور بلاک چین ٹیکنالوجی کیا ہوتی ہے اور اس کا ہمارے معاشرے کے اندر کیا کردار ہے اور کس طرح تیزی سے یہ اوپر آ رہے ہیں۔ اگر آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہیں، ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔